बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जो उम्मीद है कि आप सब लोग अल्लाह सुब्हानहू तआला के फजल और करम से खैर खैरियत से होंगे। शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। आज जो हम गुफ्तगू करेंगे बड़ी दिलचस्प है। ये जो अल्लाह सुब्हानहू तआला का दीन है ना, जैसे मैं बताता हूँ कि अल्लाह सुब्हानहू तआला का जो दीन है इसके अंदर 5 चीज़ें हैं, 5 पर्चे हैं समझो। यानी अल्लाह सुब्हानहू तआला के दीन के अंदर जब हमने आना है तो एक दाखिला लेना है, एडमिशन लेना है। जैसे हम किसी यूनिवर्सिटी के अंदर एडमिशन लेते हैं, किसी स्कूल कॉलेज के अंदर दाखिला लेते हैं, तो ये पहला पर्चा भी जो है ना, ये दाखिले का एडमिशन का पर्चा है। वो क्या है कि अल्लाह के ऊपर ईमान लेके आना कि अल्लाह की ज़ात एक है, उसके अलावा कोई बात के लायक नहीं। हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह सुब्हानहू तआला के आखिरी पैगंबर और रसूल हैं, और तमाम पैगंबरों पे ईमान, फरिश्तों पे, किताबों पे, ये ज़िंदगी जो हम गुजार रहे हैं ये इम्तिहान है, मर के उठना है, फिर हिसाब है, जन्नत है, दोज़ख है। ये सारी चीज़ों के ऊपर ईमान जो है, इसका मतलब है कि दाखिला लेना, अल्लाह के दीन के अंदर दाखिला लेना, जिस तरह हम किसी स्कूल में दाखिला लेते हैं। ठीक हो गया, ये पहला पर्चा। और इसके बाद मैं अर्ज करूं, जब हम किसी स्कूल या कॉलेज में दाखिला लेते हैं, एडमिशन लेते हैं, जाते हैं वहां पे, उसके बाद हम क्या करते हैं? उसके बाद वो हमें कहते हैं कि जी आप ना, ये आपके 8 पर्चे हैं होंगे, ठीक है। आप वो आपको तालीम देते हैं, कॉलेज वाले स्कूल वाले तालीम देते हैं। इसी तरह अल्लाह सुब्हानहू तआला ने भी हमें पहले तालीम दी अपने पैगंबरों के जरिए, किताबों के जरिए, कि जी ये तुम करो तो कामयाब हो जाओगे, अगर तुम नहीं करोगे तो नाकाम हो जाओगे। इसी तरह कॉलेज वाले स्कूल वाले भी यही बताते हैं कि ये इस तरह करोगे तो कामयाब हो जाओगे। ठीक है जी। अब मैं अर्ज करूं कि जब अगर कोई स्टूडेंट किसी कॉलेज या स्कूल में, यूनिवर्सिटी में दाखिला ले ले, ठीक है, दाखिला ले लिया उसने, और अगर वो पढ़े ना, तैयारी ना करे, ये जो 8 पर्चे हैं उसके, उनकी तरफ ध्यान ना दे, और जब उसका इम्तिहान होगा उसमें वो कुछ लिखे ना, एक्सक्यूज मी, तो क्या आप बताएं मुझे, यूनिवर्सिटी वाले सिर्फ इस बेस के ऊपर कि उसने दाखिला ले लिया, एडमिशन ले लिया, तो हम इसको पास कर दें? ये तो मुमकिन नहीं है ना, ये कभी नहीं हो सकता। आप बताएं मुझे, ये ऐसा हो सकता है कि अगर कोई स्टूडेंट किसी स्कूल कॉलेज यूनिवर्सिटी में सिर्फ दाखिला ले ले और उसके बाद कुछ करे ही ना प्रैक्टिकली, तो क्या यूनिवर्सिटी वाले उसको कहेंगे अच्छा जी इन्हें दाखिला लिया था, इन्हें दाखिला लिया सी तो इन्हें पास कर दो? नहीं, ऐसा मुमकिन नहीं है। बिल्कुल अल्लाह सुब्हानहू तआला का दीन भी ऐसे ही है। इसके अंदर दाखिला ले लाना ही सिर्फ काफी नहीं है, यानी ये ईमान ले आना ही सिर्फ काफी नहीं है। इसके आगे 4 पर्चे हैं, वो प्रैक्टिकल है। वो क्या है? दूसरा पर्चा है अल्लाह सुब्हानहू तआला की इबादत का पर्चा, ठीक है। तीसरा है, एक पर्सनल जिंदगी होती है हर इंसान की, उसको दीन के तहत गुजारना। मैंने बड़ी दफा अपनी मेरी वीडियो देखे, मैंने बयान किया तफसील से। चौथा पर्चा है दूसरे लोग, अपने रिश्तेदार, ब्लड रिलेशन, हमसाए वगैरह वगैरह, उनकी हक तलफी नहीं करनी, उनके साथ अच्छा सलूक का पर्चा, प्रैक्टिकल करके दिखाना, यानी जबानी, ये नहीं जबानी आप किसी से हंस के बात कर, प्रैक्टिकली काम आना लोगों के। और पांचवा पर्चा ये है कि जब आप 4 पर्चे अच्छे तरीके से कर रहे होंगे, फिर आप इस काबिल होंगे कि पांचवा पर्चा करें, वो है अल्लाह के दीन की तरफ लोगों को बुलाना। किन लोगों को? जो ईमान ले आए, यानी एडमिशन ले लिया और फिर सो गए, उनको जगाना कि भाई आगे वाले पर्चे भी हल करने, ठीक है। और वो लोग जिन्होंने अभी एडमिशन नहीं लिया, उनको भी दावत देना, बुलाना। हर मर्द और औरत के ऊपर ये फर्ज है, लाजम है, पांचवा पर्चा। लेकिन पहले वो खुद कर रहे हो, ठीक है, तब इस काबिल होंगे। तो अब क्या हम समझे ये जो आज की गुफ्तगू है इसमें से, कि जिस तरह किसी कॉलेज, यूनिवर्सिटी या स्कूल में जब कोई स्टूडेंट दाखिला लेता है तो उसका, यानी ये समझ लिया जाता है कि ये हमारी, ये जो यूनिवर्सिटी का तालिब इल्म है, उसका रोल नंबर एक देते हैं वगैरह वगैरह। उसके बाद उसने प्रैक्टिकल काम करने होते हैं, और फिर एक एक इम्तिहान होता है, उसके अंदर से गुजरना होता है। और अगर वो ज़्यादा मेहनत करेगा तो उसके 95 नंबर आएंगे, जो कम मेहनत करेगा उसके कम नंबर आएंगे, बिल्कुल ही नहीं करेगा तो फेल हो जाएगा। और कोई भी यूनिवर्सिटी सिर्फ इस बेस के ऊपर किसी स्टूडेंट को कामयाब नहीं कहेगी
کہ اچھا جی اس نے ایڈمیشن لیا تھا تو چلے اس کو پاس کر دیتے ہیں، ایسا کبھی بھی نہیں ہوتا۔ تو آگے والا جو پریکٹیکل چیزیں ہیں نا، اس کے اندر گریڈ ہے، جتنا گڑ اتنا میٹھا۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ کا دین بھی بالکل ایسا ہی۔ اس کے اندر یعنی جو ہم مسلمانوں کی اکثریت ہے، جو ہم نے یعنی پہلے سے ہی داخلہ لے لیا ہوا ہے، یعنی آٹو ایڈمیشن ہے ہمارا، ہم مسلمانوں کے گھروں میں پیدا ہو جاتے ہیں تو ہمارا آٹو ایڈمیشن ہو جاتا ہے، تو اتنا کافی نہیں ہے۔ جو یہ لوگ کہتے ہیں نا جی کہ لو جی اسی تو مسلمانوں کے گھر پیدا ہو گئے تو اسی سیدھے جنت دے چلے جانا، ایسی قطعاً کوئی بات نہیں ہے۔ تو جب تک یہ بالکل ایسے ہی ہے کہ جیسے کسی کالج میں اسکول میں ایڈمیشن لے لیا، جب تک آپ عمل نہیں کریں گے، اور جتنا اچھا عمل کریں گے اتنے اچھے نمبر ہیں، وہ اس کے مطابق ہے، اور نہیں کریں گے تو فیل ہے۔ خالی ایڈمیشن کی بیس کے اوپر کوئی کامیابی نہیں ملتی، کوئی دیتا نہیں ہے کامیابی، اللہ بھی نہیں دیتا اس طرح کامیابی کہ آپ خالی داخلہ لے لیں اور آگے والے عمل نہ کریں۔ آج کی یہ جو گفتگو ہے نا، یہ ہے۔ تو اب میں دوبارہ اس کو تھوڑا سا دہراتا ہوں کہ جس طرح کسی اسکول، کالج یا یونیورسٹی کے اندر آپ داخلہ لے لیں اور آگے والی چیزیں نہ کریں تو کبھی بھی آپ کو کوئی کامیابی کا سرٹیفکیٹ نہیں دے گا، ٹھیک ہو گیا۔ اور چلو جنہوں نے تو داخلہ لیا، جنہوں نے بالکل ہی نہیں لیا، جنہوں نے داخلہ لیا ہی نہیں، یعنی اس یونیورسٹی میں گئے نہیں، تو کیا وہ کامیاب ہو جائیں گے؟ یعنی ان کو کوئی سرٹیفکیٹ ملے گا؟ یعنی کسی اسکول میں اگر کوئی اسٹوڈنٹ داخلہ ہی نہیں لیتا، کسی یونیورسٹی میں، کسی کالج میں کوئی اسٹوڈنٹ کوئی داخلہ ہی نہیں لیتا، تو اس کا تو سوال ہی پیدا نہیں ہوتا نا کہ اس کو کوئی یعنی کامیابی کا سرٹیفکیٹ ملے۔ اور جو ایڈمیشن لے کے عمل نہیں کرتا، اس کا بھی سوال نہیں پیدا ہوتا کہ وہ اس کو کوئی کامیابی کا سرٹیفکیٹ دے۔ دو چیزیں، یعنی داخلہ نہیں لیا تب بھی کامیابی نہیں ہے، داخلہ لے لیا اور عمل نہیں کیا تب بھی کامیابی نہیں ہے، اتنی سی بات۔ یہ اللہ کا دین بھی بالکل اسی طرح ہے۔ تو جنہوں نے داخلہ لے لیا نا، ان کے لیے تھوڑی سی کنسیشن شاید اللہ سبحانہ تعالیٰ دے دے کہ ایک یعنی سزائیں بھگتنے کے بعد شاید اللہ سبحانہ تعالیٰ اگر چاہے تو وہ ہمیں معاف فرما دے اور شاید جنت کی طرف ہمیں لے آئے، تھوڑی سی امید نظر آتی ہے ہلکی پھلکی۔ تو اللہ کے کام ہے یہ، وہ اللہ ہی بہتر جانتا ہے۔ لیکن جنہوں نے ایڈمیشن لیا ہی نہیں ہے اسکول کالج میں، ان کا تو سوال ہی نہیں پیدا ہوتا کہ ان کے کوئی کامیابی کا کوئی چانس ہو، اتنی سی بات ہے صرف۔ تو اللہ سبحانہ تعالیٰ کا جو دین ہے نا، وہ یہ ہے، بتاتا ہے ہمیں کہ 5 پرچے ہیں، اور یہ پورا اختیار دیا اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ہمیں، انسانوں کو پورا اختیار دیا، ان 5 پرچوں کے متعلق پورا اختیار دیا۔ یہ جو ہم انسان ہیں جتنے بھی ہیں، چاہے مسلم ہے غیر مسلم، ان کے پاس پورا اختیار ہے یہ 5 پرچے حل کرنے کا، یعنی پہلے تعلیم دی ہے، اور یہ پورا ہمیں اختیار ہے کہ ہم یعنی پریکٹیکل یہ کریں یا نہ کریں۔ کریں گے تو کامیابی ہے، نہیں کریں گے تو ناکامی ہے۔ یہ چاہے مسلمان ہیں چاہے غیر مسلم، سب کے لیے ایسا ہی ہے۔ تو اس لیے یہ جو 5واں پرچہ ہے نا اللہ سبحانہ تعالیٰ کے دین کا، یہ جو مسلمان ہو گئے ہیں نا، مرد اور عورت ہر ایک کے اوپر لازم ہے کہ پہلے وہ خود 4 پرچے اچھے طریقے سے کر رہے ہوں، پھر وہ 5ویں پرچے کی طرف جائیں، ان لوگوں کو بلائیں جنہوں نے ابھی داخلہ نہیں لیا، جو ایمان نہیں لے کے آئے، جنہوں نے ابھی یونیورسٹی میں داخلہ نہیں لیا، دین کے اندر داخلہ نہیں لیا، تاکہ وہ ایسے مر نہ جائیں، کیونکہ اگر وہ داخلہ لیے بغیر مر گئے نا تو پھر بڑا مسئلہ ان کے لیے۔ اور جنہوں نے داخلہ لے لیا ہے اور وہ آگے والے عمل نہیں کر رہے، سوئے ہوئے ہیں، ان کو بھی جگانا، یہ ہر مسلمان مرد اور عورت کے اوپر فرض ہے، کیونکہ نبوت کا سلسلہ اللہ نے ختم کر دیا، اور یہ اسی لیے ذمہ داری ڈالی ہمارے اوپر۔ تو اتنی سی بات ہے، یہ جو اللہ سبحانہ تعالیٰ کا جو دین ہے نا، مطلب اس کے اندر یہ چیزیں ہیں، یہ بالکل اسی طرح ہی ہے جیسے کہ یونیورسٹی کا میں نے مثال دی، کسی کالج اسکول کی، جب ہم ایڈمیشن لیتے ہیں اور اگر ہم عمل نہیں کریں گے آگے والے تو ہم کامیاب نہیں ہو سکتے، اور جو داخلہ لے گا ہی نہیں اس کا تو سب خیال ہی نہیں، آپ سوچیں بھی نہ کہ وہ کبھی کامیابی ملے گی اس کو۔ تو اسی لیے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ہر مسلمان مرد اور عورت پہ یہ ذمہ داری ڈالی ہے، جیسے
मैं भी कोशिश कर रहा हूँ ये वीडियो बना के लोगों को बताने की, ये पांचवा पर्चा ही मैं हल कर रहा हूँ कि लोगों को दीन की तरफ बुला रहा हूँ। उन लोगों को जिन्होंने अभी एडमिशन नहीं लिया, उनको भी मैं दावत दे रहा हूँ कि इसमें एडमिशन ले लें और आगे 4 पर्चे कर लें, कामयाब हो जाएं। और जिन्होंने एडमिशन ले लिया और फिर वो सो गए हैं, उनको भी यानी बुलाना, जगाना कि भाई आगे वाली तैयारी भी करनी है, 5 पर्चे भी करने, 4 पर्चे आगे वाले करने हैं। इतनी सी बात, इतना सा दीन है अल्लाह सुब्हानहू तआला का। और इसके अंदर हम 33, 35, 40 नंबर आसानी से ले सकते हैं। और चलो 90, 95 नंबर हम नहीं ले सकते, अगर हम 33, 34, 40 नंबर ले लेते हैं ना, यानी हम कुछ ना कुछ करके दिखाएं ना। पहले पहले पर्चा तो 100% होना चाहिए, पक्का यकीन होना चाहिए। एडमिशन जब लेना है तो यकीन से लेना है। और इबादत, पर्सनल ज़िंदगी, जो दूसरे लोगों का ख्याल, दीन की तरफ बुलाना, ये 4 पर्चे हैं। इसमें अगर हम 35-35 नंबर भी ले लें आगे 4 पर्चों में, तो अल्लाह सुब्हान ताला कुछ ना कुछ करके दिखा दें। अल्लाह सुब्हान ताला फरमाएगा अपने फरिश्तों को, चल यार ए मेरे बंदे ने यानी कुछ कीता ही है यार, कुछ ना कुछ कीता ही है ने, ते चलो लै जाओ इनू, यानी मेरे फजल दे नाल इनू जन्नत दे विच लै जाओ। इन्नी सी गल है, इन्नी जी गल है, इतनी सी बात है। और जिसको हमने मुहिम्मा बनाया हुआ है, अल्लाह के दीन को हमने मुहिम्मा बनाया हुआ, मसला बनाया हुआ, पेचीदगियां डाली हुई हैं इसके अंदर। और इसमें हमारे अपना ही कसूर है। ये जो हमारे यानी यानी सो कॉल्ड यानी बड़े पीएचडी होल्डर हैं ना, बड़ा जो कहते हैं हमारे पास इल्म है जी, वो ऐसे ऐसे मसलों के अंदर उलझाते हैं लोगों को कि अरे रब दा नाम। तो मैं क्या कर रहा हूँ, मैं ये जो है ना, आप यकीन करें कि 3 महीने पहले मुझे मेरे दिमाग के किसी कोने में भी नहीं था कि मैं ऐसा कोई काम करूँगा। अल्लाह सुब्हान ताला ने मेरी डायरेक्शन इस तरफ लगाई, और मैं सिर्फ बेसिक पैगाम दे रहा हूँ। और हम किसी को बुरा नहीं कहते, और बेसिक पैगाम दे रहा हूँ, बेसिक, और आसानी से बता रहा हूँ, सिंपली बता, आई एम एक्सप्लेनिंग सिंपली। तो मैं ये बता रहा हूँ आसानी से लोगों को कि इतनी सी बात है, ये दीन है। गैर मुस्लिम को भी, और जो मुसलमान अक्सरियत हमारी यानी एडमिशन लेके सो गई है, उनको भी इतनी सी बात है। और 35-40 नंबर ले लो मेरे बहनों और मेरे भाइयों, ये कोई मुश्किल नहीं है। और कामयाब हो जाओ, वो कामयाबी हासिल कर लो। क्योंकि इंसान को अल्लाह ने 2 बड़ी चीज़ें दी हैं। एक तो इंसान बनाया, ये ना समझो कि हम मर गए तो फिर ख़त्म है हम, नहीं, मर के उठना हमने, उसके बाद हमारी एक अबदी ज़िंदगी शुरू होनी है। ये सिफ़त दी अल्लाह सुब्हान ताला ने, शरफ़ दिया इंसान को अल्लाह सुब्हान ताला ने, इसको समझें। और दूसरा, जब अगर आप जन्नत में चले जाते हैं, आप ये एक सिफ़त देगा, कुन फ़यकुन, हम जो भी सोचेंगे भी हमारी वो ख्वाहिश पूरी हो जाएगी। ये 2 खसूसियात अल्लाह ने दी, यानी जो जन्नत में जाएंगे उनको ये देगा, कुन फ़यकुन, वो सोचेंगे भी तो चीज़ पूरी हो जाएगी। और ये तो हर इंसान को दे चुका है अल्लाह सुब्हान ताला की ज़ात, ये सिफ़त दे चुका है कि इंसान की फ़ना नहीं है, ये हमेशा रहना है। ये कॉन्सेप्ट यानी समझें इस चीज़ को आप। तो आज हमने क्या गुफ्तगू की कि ये जो यानी हमने एक्सप्लेन किया, ये यूनिवर्सिटी की मिसाल दे के, कॉलेज स्कूल की, कि वहाँ पे जब एडमिशन लेते हैं, जब आगे चीज़ें नहीं करेंगे तो कौन आपको पास करेगा। खाली एडमिशन की बुनियाद के ऊपर तो आपको कोई यूनिवर्सिटी भी पास नहीं करेगी। अल्लाह का दीन भी ऐसा ही है बिल्कुल। अगर हम मुसलमानों की अक्सरियत ये समझती है कि हमने पैदाशी मुसलमान हो गए तो बस इतना काफ़ी है, नहीं, ये काफ़ी नहीं है। इसकी बेस के ऊपर कामयाबी नहीं देगा अल्लाह सुब्हानहू तआला। मैं ये आपको लिख के दे दूँ, क्लियर कट दे दूँ लिख के, कि अल्लाह सुब्हानहू तआला का क्लियर पैगाम है कुरान मजीद के अंदर कि इस तमाम इंसान खसारे में है, सिवाय उन लोगों के, सिवाय उन लोगों के, सिवाय उन लोगों के जो ईमान लाए, मतलब एडमिशन लिया और फिर नेक अमल किए। अमल का क्या मतलब होता है? एक्ट करना, प्रैक्टिकल करके दिखाना। नेक अमल किए का मतलब है अल्लाह की इबादत की, दूसरा पर्चा। अपनी जिंदगी दीन के तहत गुजारी, तीसरा पर्चा। लोगों के साथ अच्छा सलूक किया, चौथा पर्चा। और जिन्होंने हक की तलकीन की और सब्र की तलकीन की, पांचवा पर्चा।
یہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں کلیئر کٹ یہ بتا دیا. تو میں عرض کروں کہ آپ سارے لوگ جو ہے نا ان چیزوں کو سمجھیں. اور یہ جو آج ہم نے ایک مثال دی ہے، ایک یونیورسٹی کی مثال دی ہے کہ اس کے اندر خالی داخلہ لینا ہی کافی نہیں ہوتا، اس کے آگے عمل بھی کرنا ہوتا ہے. اور جب تک ہم عمل نہیں کریں گے ہم کامیاب نہیں ہو سکتے. اور ہمیں ان لوگوں کو بلانا ہے جنہوں نے ابھی تک داخلہ نہیں لیا دین کے اندر، تاکہ وہ ایسے ہی نہ چلے جائیں. کیونکہ اس کے بعد پھر یعنی اگر وہ ایسے ہی چلے گئے تو بڑا مسئلہ ہوگا. یہ بھی ہمارے اوپر ذمہ داری ہے، ہر مرد اور عورت کے اوپر جو مسلمان ہیں، کہ پہلے وہ خود پر یہ 4 پرچے کریں، پھر ان لوگوں کو بلائیں جنہوں نے ابھی ایڈمیشن نہیں لیا، اور ان کی طرف بھی متوجہ ہوں جو ایڈمیشن لے کے سو گئے ہیں. میں آپ سب لوگوں سے اجازت چاہتا ہوں. شکر الحمدللہ رب العالمین. میں تیرا سپاس گزار، تیرا شکر گزار میرے مالک. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.